पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेज ने 16 मार्च की शब काबुल में 2 और नंगरहार में 4 अहम मकामात पर मौसर हमले करके दहशतगर्दी के मराकज़ को निशाना बनाया है। इन हमलों के नतीजे में असलहा डिपो और तकनीकी इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हुआ। शदीद धमाकों ने इस अमर की तस्दीक की कि वहाँ गोला बारूद के बड़े ज़खायर मौजूद थे। ये कार्रवाइयाँ उस मुनज़्ज़म हिकमत अमली का हिस्सा हैं जिसका मकसद अफगानिस्तान की सरजमीन से पाकिस्तान के खिलाफ होने वाली दहशतगर्दी का खात्मा है। इसी तनाजुर में ऑपरेशन ग़ज़्ब-उल हक़ अब एक फैसला कुन और मौसर रुख इख्तियार कर चुका है। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ के मुताबिक इस ऑपरेशन के दौरान कंधार में फितना खारिज और अफ़गान तालिबान के 684 दहशतगर्द हलाक हुए हैं, जबकि 252 अस्करी चौकियों को तबाह और 44 को कब्जे में लेकर ख़त्म किया गया है। मजीद 229 टैंक, बख्तरबंद गाड़ियाँ और तोपें भी तबाह की गई हैं। 27 मकामात को फ़ज़ाई कार्रवाइयों में निशाना बनाया गया है। ये आदादो शुमार इस बात का सबूत है कि पाकिस्तान दहशतगर्द नेटवर्क्स को कमज़ोर और तालिबान के अस्करी ढांचे को भी शदीद नुकसान पहुँचा रहा है। दूसरी जानिब चीन ने हालिया दिनों में पाकिस्तान और अफ़गान तालिबान के दरमियान सालसी की कोशिशों को फिर तेज़ किया है। चीनी वज़ीर ख़ारजा ने अफ़गान हम मनसब अमीर खान मुत्तकी से टेलीफोनिक रब्ता करके इस बात पर जोर दिया कि दोनों ममालिक मामलात को मुज़ाकरात के ज़रिए हल करें। चीन के अलावा ईरान, रूस, कतर, सऊदी अरब और तुर्की भी माजी में पाकिस्तान और अफ़गान तालिबान के दरमियान सालसी की कोशिशें करते रहे हैं। ताहम इन तमाम सिफारती कोशिशों में कोई खातिर खा पेशरफ्त नहीं हो सकी, जिसकी बुनियादी वजह अफ़गान तालिबान का हट धर्मी पर मबनी रवैया है। तालिबान न सिर्फ दोहा मुआहदे के तहत किए गए वादों की पासदारी में नाकाम रहे हैं, बल्कि वो भारतीय पुष्ट पनाही से फितना खारिज जैसे दहशतगर्द अनासिर की सरपरस्ती भी कर रहे हैं। यही वो अवामिल हैं जिनकी बिना पर पाकिस्तान ने ऑपरेशन ग़ज़्ब-उल हक़ के तहत अफ़गानिस्तान में मौसर कार्रवाइयाँ शुरू की। ये इक़दाम बैनुल अक़वामी कानून और कौमी सलामती के तकाज़ों के ऐन मुताबिक है। अफ़गान तालिबान का तर्ज़ अमल पूरे खित्ते के अमन के लिए भी शदीद ख़तरा है। रूस और कई ममालिक के साथ अक़वाम मुत्तहिदा भी ये कह चुका है कि अफ़गान तालिबान दहशतगर्द तंजीमों के साथ अमली ताउन कर रहे हैं। इस सूरत हाल में एक अहम सवाल यही है कि क्या ऐसा रवैया रखने वाले फरीक के साथ किसी भी किस्म की सालसी की गुंजाइश बाकी रह जाती है? जो तालिबान आलमी सतह पर किए गए दोहा मुआहदे की पासदारी नहीं कर रहे, उनकी यकीन दहानियों पर किस बुनियाद पर एतबार किया जा सकता है? मजीद बरां क्या बगैर किसी ठोस और काबिल तस्दीक ज़मानत के महज सालिसों की मौजूदगी में मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठना दानिशमंदाना भी होगा? जब तक अफ़गान तालिबान दहशतगर्द अनासिर के खिलाफ अमली और फैसला को नहीं लेते, उस वक्त तक ना तो मुज़ाकरात बामायने हो सकते हैं और ना ही खित्ते में पायदार अमन कायम हो सकता है। पैनल की राय इसी पूरी सूरत हाल पर आपके सामने रखेंगे। हमारे साथ हैं हसन निसार, ज़ैगम खान, शहजाद चौधरी और आमिर अहमद खान साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। सिफारतकारी, सालसी और मुज़ाकरात की तमाम तर कोशिशें, अफ़गान तालिबान का मुसलसल हट धर्मी का मुज़ाहरा, ऑपरेशन ग़ज़्ब-उल हक़, कामयाब अस्करी हिकमत अमली का इजहार, क्या अब अफ़गान तालिबान के साथ सालसी की गुंजाइश बाकी रह जाती है? हसन निसार साहब, दोस्त ममालिक पहले भी सालसी की कोशिशें करते रहे, एक बार फिर सालसी की पेशकश है, मगर दोहा मुआहदा तोड़ने के बाद क्या तालिबान की जानिब से किसी भी तरह की यकीन दहानी के ऊपर यकीन किया जा सकता है, जबकि वो किसी आलमी यकीन दहानी को नहीं मान रहे जो वो खुद उन्होंने दी थी? ये फिर आपने सालसी छेड़ ली है। आपको समझाया भी है शहजाद साहब ने कि सालसी क्या होती है और इसकी गुंजाइश हमेशा होती है। अच्छा, दूसरी बात ये है कि इनका इस्लाम, मैं चूँकि मुस्लिम वर्ल्ड ज़रूरत से ज़्यादा फिरा हुआ आदमी हूँ। बचपन में हम स्काउटिंग में जाया करते थे अफ़गानिस्तान, कभी मरी, कभी एबटाबाद, ये वो उस ज़माने में स्काउटिंग का बड़ा रिवाज था, अच्छे स्कूल्स में ना वो होते थे। खैर, ये एक छोटी सी बात आपको बता रहा हूँ। दे आर जेन्युइनली कन्विंस्ड, इनका दीन और है, दे आर जेन्युइनली कन्विंस्ड कि स्मगलिंग एन इस्लाम है। क्यों? उनकी जस्टिफिकेशन बड़ी है, मुकाना है, कह देखो तिजारत है और तिजारत तो हमारे हुजूर भी करते। खैर, अच्छा, अफ़गान लीडर्स का बात करते हुए आपने दोहा का जिक्र किया है, तो दयारे मुक़द्दस वाला जो ऐद था वो भूल गए हो? वो तो इससे भी ज़्यादा ज़रूरी इस तरह बनता है कि कहाँ किया गया। अच्छा, हमारे आज तक ये ट्रेडिशन है कि न्याय दे भई फलाना कर, मस्जिद जाके कसम खा लिया तो सीमाल ना, तो वो दयारे मुक़द्दस है। अच्छा, लेकिन वक्ती तौर पे भी अगर ये कॉम्प्रोमाइजिंग मुनाफ़क़त वाली की पोजीशन में आएँ
تو گلوبل کنڈیشنز کو مد نظر رکھتے ہوئے ہاتھ ذرا نرم کیا جا سکتا ہے اور شاید اس صورتحال میں چین کوئی بہت ہی پازیٹیو رول ادا کر سکے. درست. بس ٹھیک ہو گیا. عامر صاحب، افغان طالبان جان بوجھ کر مذاکراتی عمل یا کیے گئے وعدوں کو سبوتاژ کرتے ہیں، بھارتی سرپرستی کا اعتماد ہے، یا احمقوں کی جنت میں رہ رہے ہیں؟ ایکچولی میں اسٹریٹجی ان کی ہے کیا؟ ان کو اسٹیبلٹی درکار ہی نہیں ہے. ان کی کنوکشن کو سمجھنا پڑے گا عائشہ اس سوال کا جواب دینے کے لیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کی کنوکشن کو سمجھنا کوئی بہت زیادہ مشکل نہیں ہے. حسن نثار صاحب نے ایک ایگزامپل دیا نا کہ وہ جنرلی سمجھتے ہیں کہ اسمگلنگ جو ہے وہ بالکل ایک جائز چیز ہے. اب آپ 30 سال پہلے چلے جائیں، 1996 میں پہلی دفعہ ان کی حکومت بنی کابل میں، 30 برس ہو گئے ہیں. اس میں آپ مجھے یہ بتائیے کہ چاہے قصہ بامیان کے مجسموں کا ہو، خدا کے مجسموں کا ہو بامیان کے اندر، جس میں جاپان پیٹ کے مر گیا کہ بابا نہ ان کو خراب کرو، ہم اپنے خرچے پہ ان کو اپنے پاس لے جاتے ہیں، آپ کو بھی کچھ دے دیں گے اس کا، یہ مجسمے توڑ کے آپ کو کیا ملے گا؟ کیا وہ مانے؟ ہم بات سفارتی کوشچن بھی کر رہے ہیں نا. کیا انہوں نے مان لیا؟ نہیں، انہوں نے بارود سے اڑا دیا. اسامہ بن لادن کے اوپر پاکستان کی انٹیلیجنس نے ممکن بنایا سعودی انٹیلیجنس کی ملاقات ملا عمر کے ساتھ، جس میں ان کو سمجھایا گیا کہ ایک شخص جو کہ اب بین الاقوامی دہشت گرد قرار دیا جا چکا ہے، اس کے سر سے آپ ہاتھ ہٹا لیں ورنہ آپ کا ملک برباد ہو جائے گا. کیا وہ نہیں مانے؟ اب اس حکومت کے اوپر آتے ہیں، اسی سوچ کا تسلسل آپ کو اس کے اندر وہ ملتا ہے. پاکستان کی بات کرنے سے پہلے مجھے یہ بتائیں کہ پچھلے کئی سالوں سے پوری دنیا اپنا سر پیٹ رہی ہے کہ خدا کا واسطہ ہے اپنی بچیوں کو پڑھنے دو، اپنی عورتوں کو کام کرنے دو. اس کا جواب طالبان کیا دیتے ہیں؟ وہ ایک قانون بنا دیتے ہیں کہ عورتوں کو تو مارنا جائز ہے، بس ان کے زخم نظر نہ آئے، جتنا مرضی چاہو وہ ان کو مار دو. پھر آپ مجھے یہ بتائیں کہ اس سارے عرصے میں یہ جنگ سے افغانستان پر پاکستان کی جانب سے حملے ہونے سے پہلے کتنی دفعہ پاکستان نے ان سے کہا ہے کہ آپ تحریک طالبان پاکستان کو لگام ڈالیں؟ امریکہ تو اسامہ بن لادن کی حوالگی کا مطالبہ کر رہا تھا نا، ہم نے تو یہ مطالبہ بھی نہیں کیا. ہم نے ان سے کہا کہ جی آپ ان کو لگام ڈالیں، یہ آپ کی سرزمین کو ہمارے خلاف نہ استعمال کریں. اس کا کیا نتیجہ نکلا؟ اب ظاہر ہے کہ آپ کو ماننا پڑے گا. ایک 30 سال کا عرصہ ہے عائشہ، کہیں نہ کہیں جا کے آپ کو ماننا ہوگا کہ کچھ چیزیں ممکن نہیں ہوتی ہیں. تو اگر سفارتکاری یہاں پر ممکن نہیں ہے تو جس صورت میں ہم سفارتکاری کو جانتے ہیں، تو میرا خیال ہے شہزاد چودھری صاحب کی بات میں بہت اہمیت ہے کہ آخر ہم نے افغانستان کے اندر ایک عرصہ دراز تک مذہبی انتہا پسندوں کے ساتھ اپنے روابط رکھے ہیں، ان کی ہم مدد بھی کرتے رہے، ان کے لیے بہت کچھ کرتے رہے، ہم نے ان کو پناہ گاہیں بھی دی ہیں پاکستان کے اندر. تو اب جو تھوڑے سے معتدل عناصر ہیں افغانستان کے اندر، ان کے ساتھ کوششیں کر کے دیکھ لیں، ان کے ساتھ روابط بڑھا کر دیکھ لیں. کیونکہ دیکھیں، اگر پاکستان کو چھوڑیں، اگر وہ چین نے بھی اپنی پورا ایڑی چوٹی کا زور لگا دیا، اور چین کے اکنامک انٹرسٹ ہیں افغانستان کے اندر، وہ صرف یہ ہمسایہ گیری والی بات نہیں ہے، وہ صرف ان کے پولیٹیکل انٹرسٹ نہیں ہے، ان کے اسٹرانگ اکنامک انٹرسٹ ہیں افغانستان کے اندر، جن سے بہت زیادہ فائدہ افغانستان کو ہو سکتا ہے. اگر ان کی بات نہیں مانی تو اب کس کی بات مانی؟ یہ لوگ بات ماننے والے نہیں ہیں. وہ کیا سمن بکمن امین قوم لا یرجعون، یہ ایسے ہی رہیں گے، یہ بات ماننے والے ہے ہی نہیں ہیں. اب پاکستان کے پاس واحد الٹرنیٹو یہ ہے کہ وہ اس طرح کے عناصر کے ساتھ اپنے تعلقات کو آگے بڑھائے اور مزید مضبوط کرے جو ان کے خیال میں افغانستان کے اندر رہتے ہوئے سوچ کے اندر کوئی تبدیلی لا سکتے ہیں. اور یہ انفارچونیٹلی یہ عمل جو ہے یہ کوئی شارٹ ٹرم کے اندر ممکن نہیں ہے. تو اس دوران پھر یہ جو پریشر ابھی پاکستان نے اس کے اوپر رکھا ہوا ہے کہ جہاں اس کو خبر ملے کہ وہ تحریک طالبان پاکستان اپنے اڈے بنا رہی ہے، ان کے اسلحے کے ذخائر ہیں، وہاں پر وہ وہی کارروائیاں کرے جو اس وقت کر رہے ہیں. درست ہو گیا جی. گنجائش رہتی ہے بات چیت کی، مگر افغان طالبان نے ہمیشہ ہی ہٹ دھرمی کا مظاہرہ کیا ہے. پھر وہ سفارتکاری اور ثالثیہ مذاکرات انہیں ناکام کیا. تو فیصلہ افغان طالبان نے کرنا ہے کہ انہیں استحکام درکار ہے یا پھر جنگ.